دا قصدن هم وای مړه نشه کېږم ها موږ یو بل هلک هم والي هغه هم تښتېدلو ډمپر والا والی جو دغه هلک بون نه و یاره هغه دی ولي هلک ولي هلک هم والي هغه دای کې ولمرپور کې کشمیر کې बलीम है बरीम बलीम हाँ बलीम इसके नीचे गया तो हरचीन हरची उसके नीचे मस्तूच अच्छा मस्तूज हाँ मस्तूज तो देखा है ये भी देखा है मैं 3 दफा गया हूँ अच्छा 2 हाँ 3 दफा मेरे पहले ज़हन में ये था कि आपको वो वाला गाँव नहीं नहीं वो तो हस्ती है सुरमा मेरा गांव का नाम बलीम है